अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है हजरत लूत अलैहिस्सलाम। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं। शुक्रिया। लूत अलैहिस्सलाम एक नबी हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में और बाइबल के अहदनामे कदीम की किताब पैदाइश में आया है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का शहर सदूम है जो मुल्क शाम सूबा हमस का एक मशहूर शहर है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम बिन बारान बिन तारख बिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं। ये लोग इराक में शहर बाबल के बाशिंदा थे। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां से हिजरत करके फलस्तीन तशरीफ ले गए और हजरत लूत अलैहिस्सलाम मुल्क शाम के एक शहर उर्दन में मुकीम हो गए और अल्लाह ताला ने आपको नबूवत अता फरमाकर सदूम वालों की हिदायत के लिए भेज दिया। मदाइन सालेह और दमिश्क के दरमियान बहरा लूत जो सी साल्ट कहलाती है, इसके नजदीक आपकी कौम आबाद थी। लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत जिन बस्तियों में रहती थी वो बड़ी शादाब और सरसब्ज बस्तियां थी। गैर बस्तियों के लोग शादाबी के सबब से कौम लूत की बस्तियों में अक्सर आ जाया करते थे, जिसकी वजह से कौम लूत को तरह तरह की तकलीफ होती थी। शैतान ने कौम लूत को बहकाया कि गैर बस्तियों के लोग जो आवे उनके साथ जितने नौउम्र लड़के हों उन लड़कों से बदफेली की जावे तो गैर लोग तुम्हारी बस्तियों में हरगिज न आवेंगे। शैतान के बहकाने से और खूबसूरत लड़का बनकर उनको वरगलाने से उन्होंने वैसा ही किया और फिर उनमें वो आदत जम गई। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने हर चंद समझाया मगर उन्होंने ना माना। आखिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कदर टुकड़ा जमीन का खड़ा करके अल्लाह के हुक्म से उलट दिया और उन लोगों पर पत्थरों का मींह बरसाया जिन पत्थरों में आग के शोले भी थे और सब लोग हलाक हो गए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बरादरजादा है। उनके वालिद का नाम बारान था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का बचपन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही के ज़ेरे साया गुजरा और उनकी नशोनुमा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही आगोश तरबियत की राहीन मन्नत थी। इसीलिए वो और हजरत सारा अलैहिस्सलाम मिल्लत इब्राहिम के पहले मुस्लिम और साबकून और अव्वलून में दाखिल है। ये और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिजरतों में हमेशा साथ रहे हैं और जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मिस्र में थे तो उस वक्त भी ये हम सफर थे। तो रात में है कि मिस्र के क़याम में चूंकि दोनों के पास काफी साजो सामान था और मवेशियों के बड़े बड़े रेवड़ थे, इसलिए इनके चरवाहों और मुहावजों के दरमियान बहुत ज्यादा कशमकश रहती थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के चरवाहे चाहते थे कि इस चरागाह और सब्ज़ार से पहले हमारे रेवड़ फायदा उठाए और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के चरवाहों की ख्वाहिश होती कि अव्वल हमारा हक समझा जाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस सूरत हाल का अंदाजा करके हजरत लूत अलैहिस्सलाम से मशवरा किया और दोनों की सलाह से ये तय पाया कि बाहमी ताल्लुकात की खुशगवारी दायमी मोहब्बत और उल्फत की बका के लिए जरूरी है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत करके शर्क उर्दन के इलाके सदूम और आमूरा चले जाएं और वहां रहकर दीन हनीफ की तबलीग करें और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की रसालत का पैगाम हक सुनाते रहें और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फिर वापस फलस्तीन चले जाएं और वहां रहकर इस्लाम की तालीम और तबलीग को सरबुलंद करें। उर्दन की जानिब वो जहां आज बहरे मैयत या बहरे लूत वाक़या है, यही वो जगह है जिसमें सदूम मूरा की बस्तियां आबाद थी। इसके करीब बसने वालों का ये एतकाद है कि पहले ये तमाम हिस्सा जो अब समुद्र नजर आता है किसी जमाना में खुश्क जमीन थी और इस पर शहर आबाद थे। सदूम वो आमूरा की आबादियां इसी मुकाम पर थी। ये मुकाम शुरू से समुद्र नहीं था, बल्कि जब कौम लूत पर अजाब आया और इस सरजमीन का तख्ता उलट दिया गया और सख्त जल्जले और भूचाल आए, तब ये जमीन तकरीबन 400 मीटर समुद्र से नीचे चली गई और पानी उभर आया। इसीलिए इसका नाम बहरे मैयत और बहरे लूत है। ये सही हो या गलत, बहरहाल ये मसला हकीकत रखता है कि इसे बहरे मैयत के साहिल पर वो हादसा रोनुमा हुआ जो कौम लूत के अजाब से मौसूम है। मुहाजरा इला रब्बी मिन वतनी और रूहानी दोनों किस्म की हिजरतें मुराद है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ खुदा के दीन की खातिर एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना वतनी हिजरत है और बाप दादा के कदीम मजहब परस्ती को छोड़कर मिल्लत हनीफी को अख्तियार कर लेना रूहानी हिजरत है। और जो गुज़श्ता सालों की असरी तहकीक ने बहरे मैयत के साहिल पर लूत अलैहिस्सलाम की बस्तियों के बाज़ तबाहशुदा आसार हवेदा करके इस इल्म यकीन के सामने सर तस्लीम खम कर दिया है, जिसका ऐलान 1350 साल कबल कुरान अजीज ने कर दिया था। आले लूत से मुराद खुद हजरत लूत अलैहिस्सलाम और इन पर ईमान वाले लोग हैं, जिनमें हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी शामिल नहीं क्योंकि वो मोमना नहीं थी। अलबत्ता
لوط علیہ السلام کی 2 بیٹیاں ان کے ساتھ جن کو نجات دی گئی۔ آل لوط سے یہاں پر مراد حضرت لوط کی صرف سلبی اولاد نہیں بلکہ آپ کی مانوی اولاد بھی اس میں داخل ہے، یعنی آپ کے اتباع اور پیروکار کے ان سب ہی کو اس نجات سے سرفراز فرمایا گیا۔ آل لوط سے مراد ان پر ایمان لانے والے، اسی لیے لوط علیہ السلام کی بیوی کے بارے میں فوراً ہی کہا گیا کہ وہ کافروں کے ساتھ رہ جائے گی اور ضرور ہلاک کی جائے گی، اس لیے کہ وہ ایمان نہیں لائی تھی۔ لوط علیہ السلام نے جب سدوم میں آ کر قیام کیا تو دیکھا کہ یہاں کے باشندے فواحش اور معیشتوں میں اس قدر مبتلا ہیں کہ الامان الحفیظ، دنیا کی کوئی برائی ایسی نہیں تھی جو ان میں موجود نہ ہو، اور کوئی خوبی ایسی نہیں تھی جو ان میں پائی نہ جاتی ہو۔ دنیا کی سرکش، متمرد اور بد اخلاق و بد اتوار اقوام کے دوسرے عیوب و فواحش کے علاوہ یہ قوم ایک خبیث عمل کی معجزت تھی، یعنی اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے وہ عورتوں کی بجائے امرد لڑکوں سے اختلاط رکھتے تھے۔ دنیا کی قوموں میں اس عمل کا اس وقت تک قطعاً کوئی رواج نہ تھا۔ یہی بدبخت قوم ہے جس نے اس ناپاک عمل کی ایجاد کی۔ اس عمل کا نام لواطت مشہور ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام، ان حالات میں حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو ان کی بے حیائیوں اور خباثتوں پر ملامت کی اور شرافت و طہارت کی زندگی کی رغبت دلائی، اور حسن خطابت، لطافت اور نرمی کے ساتھ جو ممکن طریقے سمجھانے کے ہو سکتے تھے ان کو سمجھایا، اور موعظت و نصیحت کی، اور گزشتہ اقوام کی بدعمالیوں کے نتائج و ثمرات بتا کر عبرت لائی، مگر ان بدبختوں پر مطلق اثر نہ پڑا بلکہ اس کا یہ الٹا اثر ہوا۔ کہنے لگے، مستورہ بالا آیات میں حضرت لوط علیہ السلام کے یہ مقولے مذکور ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کی مزاحمت اور مہمانوں سے متعلق مطالبہ سے تنگ آ کر یہ فرمایا کہ تم ان مہمانوں سے تعارض نہ کرو، اگر نفس کی فطری خواہش پوری کرنا چاہتے ہو تو یہ میری بیٹیاں موجود ہیں، یہ تمہارے لیے پاک ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک باعصمت و باعزت انسان، اور پھر وہ بھی نبی معصوم، کس طرح یہ گوارا کر سکتا ہے کہ وہ اپنی باعصمت لڑکیوں کو ایسے بے حیا اور خبیث انسانوں کے سامنے پیش کرے؟ اس سوال کے حل میں علماء محققین نے مختلف جواب دے دیے۔ فرشتوں نے کہا کہ اے لوط، ہم تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے ہیں، مجبور انسان نہیں، یہ تجھ کو ہرگز گزن نہیں پہنچا سکتے۔ مطلب یہ کہ حضرت لوط علیہ السلام خدا کو بھول کر کسی اور قوت کی پناہ کے طالب نہ تھے، بلکہ وہ اس درجہ قابل رحم حالت میں تھے کہ اس وقت ان کی یہ تمنا ہوئی، کاش کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسی قوت عطا کرتا کہ میں اسی وقت ان سب بدبختوں کو ان کی خباثت کا مزہ چکھا سکتا۔ اور رکن شدید، یعنی ان کے پروردگار نے آخر ان کی مدد کی، اور ان پر فرشتوں نے اپنا راز ظاہر کر دیا اور ان کو تسلی اور اطمینان بخشا کہ آپ پریشان نہ ہوں، تھوڑا ہی وقت گزرتا ہے کہ یہ اپنی بد کرداری کے عبرتناک انجام کو پہنچ جائیں گے۔ بعض مفسرین نے بکم قوت میں کم مخاطب فرشتوں کو سمجھا ہے، اور مراد یہ لیتے ہیں کہ حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، کاش تم اس کثرت سے ہوتے کہ ان کے مقابلہ میں مجھ کو تم سے قوت پہنچتی، یا خدا کوئی ایسی صورت پیدا کر دیتا کہ میں ان کو سزا دے سکتا۔ اسی لیے تورات میں ہے کہ حضرت لوط ماں اپنے خاندان کے سدوم سے ہجرت کر کے زوغریا سوغر کی بستی میں چلے گئے، جو سدوم سے قریب ہی آباد تھی۔ آفتاب نکلنے کے بعد جب انہوں نے سدوم کی جانب دیکھا تو وہاں ہلاکت و بربادی کے نشانات کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے پھر سوغر کو بھی چھوڑ دیا اور اس کے قریب ایک پہاڑی پر جا آباد ہوئے اور امن و امان سے رہنے لگے، اور وہیں ان کا انتقال ہوا۔